अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 29 अप्रैल 2025 और मंगल के दिन की शाम है, अर्ली इवनिंग है। लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसग़ीर में, मशरिक़ वस्ता में और नॉर्थ अफ्रीका में अब आधी रात से आगे का वक्त है और यूं 30 अप्रैल 2025 और बुध की सुबह की तरफ हम बढ़े। गुज़िश्ता 24 घंटे में जब से मैंने पिछला वीलॉग किया, बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई हैं हिंदुस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर। वहाँ के ज़राए इब्लाग में बहुत से कमेंट्स आए हैं और उसके अलावा इंटरनेशनल मीडिया में अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से, जहाँ के सेक्रेटरी जनरल ने इंडिया और पाकिस्तान को ऑफ़र की है कि हम यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल मेडिएट करने के लिए तैयार हैं। इसी तरह से दुनिया की इंपॉर्टेंट पब्लिकेशंस में बड़ा क्रिटिकल एनालिसिस छपा है इस पूरी सूरत हाल के हवाले से। बुनियादी सवाल इस वक्त हमारे सामने ये है कि क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान एक जंग नागुज़ीर है, इनएविटेबल है। पर्सनली मैं समझता हूँ कि एक कॉन्फ्लिक्ट नागुज़ीर है, इनएविटेबल है। किसी न किसी फॉर्म में एक जंग ने इस स्टेज के ऊपर होना है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये जंग किस तरह की होगी, इसकी फॉर्म, इसका टोन, टेनर क्या होगा। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये हाथ से, कंट्रोल से बाहर निकल जाएगी। ये इस वक्त बुनियादी हमारे सामने सवाल है और इसकी तमाम डिटेल्स की तरफ मैं चलता हूँ। मेरे पास बहुत से इस हवाले से पॉइंट्स हैं जिस पे मैंने बहुत रिसर्च कर रखी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको याद करवाऊंगा और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें। यूट्यूब के जितने नोटिफिकेशंस हैं, ऑल नोटिफिकेशंस और यूट्यूब को आप खोलें एक इन्फॉर्म्ड, एक रैशनल, ऑब्जेक्टिव डिस्कोर्स के लिए जिसकी बड़ी सख्त शदीद ज़रूरत है। अब इसके साथ मैं इसी डिस्कोर्स को डिफेंड करते हुए मैं थोड़ी सी चीज़ आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। चूँकि हम इस वक्त एक हालत जंग के अंदर हैं, हम एक कॉन्फ्लिक्ट में हैं। बहुत ज़माने से हम सुनते थे कि पहली जो कैजुअल्टी होती है किसी जंग की, द फर्स्ट कैजुअल्टी ऑफ अ वॉर इज़ ट्रूथ। यानी सबसे पहले सच बेचारा जो है वो मारा जाता है। इस वक्त ज़ाहिर है कि जब एक हालत जंग होती है, जज्बात बहुत भड़के हुए होते हैं, इन्फ्लेम्ड पैशंस होते हैं, लोग सिर्फ और सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सुनना चाहते हैं। गुज़श्ता 3 दिनों से, 4 दिनों से जब से सूरत हाल डेवलप हुई है, बल्कि 5 दिनों से, तो पाकिस्तान से बहुत सा कमेंट उन लोगों का भी जो पहले ज़ाहिर है उस तरह से नहीं करते थे कमेंट, उनको बहुत तकलीफ़ हुई है। और वो मुझे कहते हैं कि भाई आप किस तरह से, डॉक्टर साहब आप किस तरह से पाकिस्तान को इसमें इल्ज़ाम दे रहे हैं। आप तो ख़ुद अपने मुंह से जो एतराफ़ कर रहे हैं कि इसमें जो है वो पाकिस्तान मुलव्वस है पहलगाम में, जबकि हिंदुस्तान कोई एविडेंस जो है वो नहीं दे सका। अब मैं इसका आपको कहूँ कि मेरा एनालिसिस ये है कि जो कुछ भी पहलगाम के अंदर हुआ वो फॉल्स फ्लैग नहीं है। बाकी 2 ही ऑप्शंस बाकी रह जाती हैं। या तो आप ये कहें कि इसमें कोई होम ग्रोन ऐसी दहशतगर्द तंजीम कश्मीर में पाई जाती है जिसने ये सारी कार्रवाई कर दिखाई है, और फिर ये कि अगर ऐसा नहीं है और इसके पीछे पाकिस्तान है। मेरा जितना एनालिसिस है, आप ये कह रहे हैं कि 20 बरस से मैं इन तमाम वाक़यात को देख रहा हूँ, मेरा सम टोटल एनालिसिस ये है कि जो कुछ पहलगाम में हुआ उसे पाकिस्तानी कॉम्प्लिसिटी के बगैर आप एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते। ये एक मैटर ऑफ एनालिसिस है। दूसरी तरफ मैंने देखा है कि गुज़श्ता 1-2 वीडियोज़ में, जो ख़ास करके जो मेरी वीडियो थी जिसमें मैंने ये कहा कि पाकिस्तानी जनरल्स ने कमाल होशियारी से नरेंद्र मोदी को ट्रैप कर लिया है, उससे हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा लोगों को, जो नरेंद्र मोदी के परस्तार हैं, उनके एडमायरर्स, उनको बहुत ज़्यादा उसमें तकलीफ़ हुई है। आई अंडरस्टैंड कि क्यों हुई है, बिकॉज मुझे इस सूरत हाल को बेहतर समझने का मौका मिल रहा है कि नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान की तारीख़ में, जो गुज़श्ता 80 बरस की तारीख़ है, वो ग़ालिबन उनकी उतनी ही अब सियासी तौर पर अहमियत है जितनी कभी पंडित नेहरू की थी या कभी महात्मा गांधी की थी। और उनके जो एडमायरर और परस्तार हैं वो उन्हें एक अवतार, एक खुदा के तौर पे देखते हैं, एक अवतार के तौर पे देखते हैं, और वो समझते हैं कि वो बिल्कुल परफेक्ट हैं। उसी तरह से जिस तरह से पाकिस्तान में इमरान खान के परस्तार इमरान खान को उनको परसीव करते हैं, और हिंदुस्तान में वो ये समझते हैं कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो जो कुछ कहते हैं वो करके दिखाएंगे, विच इज़ ट्रू, ही इज़ वेरी डिटरमिन्ड। और लेकिन ये भी कहना कि भाई नरेंद्र मोदी फंस गए एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन में, वो उनको बहुत बुरा लगता है। हालांकि मैं बुनियादी तौर पर ये कह रहा हूँ कि दूसरी साइड ने नरेंद्र मोदी को फंसा दिया है। एक ऐसी सूरत हाल में उन्होंने उनको फंसा दिया है जिसके लिए नरेंद्र मोदी, उनकी टीम और हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थे। मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहता हूँ कि गुज़श्ता 3 बरस में मैंने पर्सनली और मेरी फैमिली ने बड़ा सफ़र किया है। वी हैव सफ़र्ड इमेंसली बिकॉज जो सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर पैदा हुई है। मेरे बीवी बच्चे जो हैं वो यहाँ आके रहने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, बिकॉज उनको एक डिफरेंट किस्म की ज़िंदगी की आदत थी। उनकी पूरी एजुकेशन लाइफ जो है वो भी डिस्टर्ब हो गई है। और मैं पर्सनली तौर पे पाकिस्तान के अंदर, मैं एक ऐसा जर्नलिस्ट था जिसके पास क्वालिटी एक्सेस थी। बहुत कम सहाफ़ी पाकिस्तान में होंगे ऐसे जिनके पास उस लेवल की क्वालिटी एक्सेस थी।
जिस किस्म की मेरे पास थी, मेरे लिए किसी प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ, डीजी आईएसआई, किसी गवर्नर, किसी चीफ मिनिस्टर, किसी कॉर्पोरेट हेड जो है फाइनेंस के, बैंकिंग के हेड्स, उन तक पहुंचना जो है वो मेरे लिए कोई मसला नहीं था. एंड माई लाइफ इन यूनाइटेड स्टेट्स इज़ नॉट इवन एन एक्सरे ऑफ द लाइफ आई हैड इन पाकिस्तान. लेकिन जो बेसिक कमिटमेंट मेरी थी, वो कमिटमेंट बेसिकली है कि मैं अपने एनालिसिस में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं आने देता. उससे चाहे कोई कितना ही नाराज़ क्यों हो. मैं देख रहा हूँ बहुत से लोग पाकिस्तान से खास करके मुझे हर वक्त बताने की कोशिश करते हैं कि मुझे ये कहना चाहिए, मुझे ये नहीं कहना चाहिए. आपको इतना ही शौक है एनालिसिस करने का, तो आप एक यूट्यूब पे चैनल खोलें, उसके ऊपर आप बैठ जाएं, फिर आप देखें कितनी देर तक आप अपने एनालिसिस को सस्टेन कर सकते हैं और कितने घंटे रोज़ आप उसके लिए निकाल सकते हैं. मैंने जो लोग मुझे मुसलसल देख रहे हैं गुज़िश्ता 3 बरस से, 4 बरस से, टीवी में भी खास करके यूट्यूब पे, उनको याद होगा कि मैंने 2022 से 12 ये कहा है कि मैं अपने आप को बदकिस्मती से जो इटालियन यूरोपियन साइंटिस्ट था गैलीलियो 17th सेंचुरी का, उसके फुटस्टेप्स में महसूस करता हूँ. और गैलीलियो जो है उसने और कोपरनिकस, इन दोनों ने उस वक्त बुनियादी तौर पे ये कहा था कि दुनिया जो है उसके गिर्द सूरज चक्कर नहीं लगाता, बल्कि उनकी रिसर्च, तहकीक, एनालिसिस, जो ट्रूथ ये था, उनका एनालिसिस ये था कि सूरज के गिर्द जो है वो दुनिया चक्कर लगाती है. जो बात समझने वाली है यहाँ पे वो ये कि गैलीलियो को चर्च के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी. चर्च को ये लगता था कि गैलीलियो जो है वो चर्च के खिलाफ है. गैलीलियो चर्च के खिलाफ नहीं था. गैलीलियो बेसिकली तौर पे अपना ट्रूथ और अपना एनालिसिस जो है वो सामने रख रहा था, जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ जो है वो बर्दाश्त करनी पड़ी. मैं भी जो मेरे सामने फैक्ट्स आते हैं, मैं उसका एक ऑनेस्ट एनालिसिस आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ. अब उसमें से किसी को पसंद आता है, बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद भी आता है, बहुत से लोगों को पसंद नहीं भी आता. लेकिन आई थॉट कि ये जो एक डिस्क्लेमर या ये बताना जो है स्टेज के ऊपर जो है वो ज़रूरी है, बिकॉज मैं हर किस्म की लोगों की गलतफहमियां जो हैं वो देख रहा हूँ. अब आए इस चीज़ के ऊपर कि गुज़श्ता 24 घंटे में क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं. सबसे इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ कि जो डेवलपमेंट है, जो बड़ी फॉर रीचिंग है, दो हमने देखी हैं डेवलपमेंट्स, दोनों को हम बड़ा इंटरप्रेट कर सकते हैं. एक, हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपनी रिहाइश पे 29 अप्रैल को उन्होंने एक मीटिंग की, जिसमें हिंदुस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवाल, जो उनके बहुत इंटीमेट रिलेशन, एक बहुत करीब भी उनके, वो भी थे. हिंदुस्तान के मैं समझता हूँ शायद डिफेंस मिनिस्टर भी थे. उसके अलावा हिंदुस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ CDS, ये एक नया ऑफिस है जो चंद साल पहले क्रिएट किया था. मैं ख्याल बीजेपी ने ही क्रिएट किया था 2014 के बाद. उसके अलावा तीनों सर्विस चीफ, इंडियन आर्मी के चीफ, इंडियन नेवी के चीफ, इंडियन एयरफोर्स के चीफ उस मीटिंग में शामिल थे. और इसको बड़ा वाइडली रिपोर्ट भी किया गया है. इसमें नरेंद्र मोदी ने, जो इसकी हेडलाइन लगी है, उन्होंने अपने सर्विस चीफ्स को ऑथराइज किया है कि आप मुकम्मल तौर पर, प्राइम मिनिस्टर ने उनको आज़ादी दे दी है कि वो ये, यानी आज़ादी किस चीज़ की दी है, उनको ऑथराइज कर दिया है कि वो हर किस्म का टैक्टिक यूज़ कर सकते हैं. मोड ऑफ ऑपरेशन, टाइमिंग ऑफ ऑपरेशन, सिलेक्शन ऑफ टारगेट्स, और कितनी फोर्स उन्होंने इस्तेमाल करनी है, उसके लिए तीनों सर्विस चीफ्स को हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने उनको ऑथराइजेशन दे दी है. खुला हाथ उनको उन्होंने दे दिया है. उसके साथ ही उन्होंने ये कहा है कि हमारा नेशनल रिजॉल्व है कि हमने इस टेररिज्म को क्रश करना है. और उन्होंने अपनी सर्विस चीफ्स में, और अपनी जो तीनों उनकी सर्विसेज यानी एयरफोर्स है, नेवी है, और आर्मी है, एयरफोर्स है, नेवी है, उस पर उन्होंने कंप्लीट मुकम्मल एहतमाद का उन्होंने इजहार किया है. सो दिस इज़ अ मेजर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट, जिसकी मुख्तलिफ तरीके से, जिसकी इंटरप्रटेशन जो है वो इस वक्त हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, दुनिया में की जा रही है, इंक्लूडिंग दी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रिटिकल पब्लिकेशंस ऑफ द वर्ल्ड. अब हिंदुस्तान के अंदर जो बहुत हार्ड हिटर हैं इस वक्त, अर्नाब गोस्वामी हैं, या जैसे मेजर गौरव आर्या हैं, इस तरह के और भी बहुत से लोग हैं. हार्ड हिटिंग बहुत इस वक्त हिंदुस्तान में हो रही है. उन्होंने इसका मतलब ये निकाला है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ऐलान जंग कर दिया है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और अब पाकिस्तान बहुत जल्दी, यानी एक आध दिन, 2 दिन के अंदर ही जंग जो है वो पाकिस्तान पे इम्पोज कर दी जाएगी. मतलब दिस इज़ हाउ अर्नाब गोस्वामी ने, बहुत से और लोगों ने इसे इंटरप्रेट किया. और इसमें जिस चीज़ को अगर ऐड कर दे कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने कोई 2 दिन पहले दुनिया की खबर एजेंसी रॉयटर्स को उन्होंने जो इंटरव्यू दिया, उसमें भी उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान की मिलिट्री ने और पाकिस्तान की आर्मी ने हुकूमत को ये ब्रीफ किया है कि अगले 3-4 दिन के अंदर जंग हो सकती है, हिंदुस्तान का एक हमला हो सकता है. पाकिस्तान की एयरफोर्स, पाकिस्तान की नेवी, मिलिट्री जो है, नेवी का तो इतना पता नहीं रोल है क्या, बहरहाल मिलिट्री उस हिसाब से बिल्कुल तैयार है. तो ये ज़ाहिर है, इस चीज़ को जब रखें तो आपको एक पूरा सिनारियो आपके सामने बिल्डअप होता हुआ आपको नज़र आता है. लेकिन हिंदुस्तान के फोर्स मैगजीन के जो एडिटर हैं प्रवीण सोहनी, उन्होंने एक ट्वीट किया है इसके बाद, यानी हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने जो ऑथराइजेशन दी है अपने सर्विस चीफ्स को, उसके बाद उन्होंने कहा है कि इससे अब ये साफ पता चलता है कि कोई हॉट वॉर, यानी कोई बहुत बड़ी जंग जो है वो यहाँ बरे सगीर में नहीं होने चली. ये उन्होंने कैसे कह दिया है? उन्होंने कहा कि अगर हॉट वॉर होनी होती
तो जो सीक्रेसी 22 तारीख 23 तारीख से अब तक 29 तारीख तक प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस ने और प्राइम मिनिस्टर ने मेंटेन की थी, वो कंटिन्यू करती। जब प्राइम मिनिस्टर ने ये स्टेटमेंट दे दी है और इसकी हेडलाइन लग गई है, इसका मतलब है कि अब टैक्टिकल ऑपरेशंस होंगे, और टैक्टिकल ऑपरेशंस में उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की नेवी और इंडियन एयरफोर्स के पास कोई बहुत ज़्यादा टैक्टिकल ऑप्शंस एग्जिस्ट नहीं करती। सारी की सारी टैक्टिकल ऑप्शन जो हैं वो इंडियन आर्मी, इंडियन मिलिट्री के पास हैं, जिसका मतलब ये है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस बड़े फिरोशस किस्म के रेड्स होंगे, और उन रेड्स में अभी स्मॉल वेपन्स के साथ 4 दिन से ये मसलसल फायरिंग हो रही है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। अब इसके अंदर हैवी वेपनरी का, आर्टिलरी का यानी तोपखाने का इस्तेमाल भी बेदरेक किया जाएगा, और ये सूरत हाल बहुत देर तक चलेगी। और उन्होंने कहा कि मीनवाइल टेलीविजन के ऊपर जो वॉर मॉन्गरिंग और जंग हो रही है वो जारी रहेगी, जिसके लिए इशारा उनका है अर्नब गोस्वामी साहब की तरफ और मेजर गौरव आर्या और उस तरह के जितने भी और जो उनके इंडिया के इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट हार्ड हिटर्स हैं उनकी तरफ उनका इशारा है। और फिर उन्होंने कहा कि ये वॉर मॉन्गरिंग उतनी देर तक जारी रहेगी जब तक कि इनको रेटिंग्स मिल रही हैं और जब तक कि लोग बोर नहीं हो जाते इस हवाले से। तो लोग इस वक्त देख रहे हैं, मैं देख रहा था कि गौरव आर्या की जो एक वीडियो है उसको 2-2, 2.5, 3-3 मिलियन लोग जो हैं इस स्टेज के ऊपर देख रहे हैं। अच्छा, अब इसमें एक और चीज़ देखें, डेवलपमेंट ये है जहाँ व्हाट्सएप के ऊपर जो मैसेंजर सर्विस है वहाँ पर 2 पेज का एक डॉक्यूमेंट फ्लोट कर रहा है, जिसके ऊपर स्टैंप लगी हुई है गोल्डन इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI की, लेकिन डॉक्यूमेंट उनका नहीं है। ये डॉक्यूमेंट वो ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने ये डॉक्यूमेंट लीक किया है, और ये डॉक्यूमेंट हिंदुस्तान के हेडक्वार्टर इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ जो है ये उनकी एक 2 पेज की समरी और असेसमेंट है, जिससे ISI को ये क्लेम है कि हमने इसे लीक कर दिया। अच्छा, अब मुझे वैसे थोड़ा सा शक है कि ये ऑथेंटिक ही नहीं है। ये भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि मुझे इस पर क्यों शक है कि ये ऑथेंटिक नहीं है, लेकिन ये सैकड़ों हज़ारों दफ़ा व्हाट्सएप के ऊपर फॉरवर्ड हो चुका है, इसलिए मैं आपको बताऊँ कि इसमें इसके कंटेंट जो है वो क्या है। ये अपेरेंटली एक समरी है नेट असेसमेंट जो इस स्पेशलाइज्ड हिडन सीक्रेटिव यूनिट ने इशू की है गवर्नमेंट के लिए, टॉप ऑफ द मिलिट्री हाई कमांड के लिए, जिसको नाम दिया गया है नेट असेसमेंट। और ये नेट असेसमेंट के अंदर 4 पॉइंट्स हैं, ABCD। पॉइंट ए ये कहता है कि हमारे क्रिटिकल मिलिट्री वॉइड्स हैं, मिलिट्री के बहुत से एरियाज़ में असेसमेंट ये दी गई है कि मुख्तलिफ जगहों पे कम्युनिकेशन इश्यूज़ हैं, लॉजिस्टिक इश्यूज़ हैं, इक्विपमेंट तैयार नहीं है, मॉडर्नाइजेशन नहीं हुई, तो क्रिटिकल वॉइड्स एग्जिस्ट करते हैं। सेकेंडली ये है कि जो चीज़ बड़ी अजीब है कि फोर्सेस का लो मोरल है और छुट्टी बहुत ज़्यादा मांगी जा रही है, और इस वजह से भी कि इसराइली जो टेक्नोलॉजिकल टीम्स हैं या इसराइली जो मुख्तलिफ प्रोफेशनल्स हैं उनको बहुत सी जगहों पे क्रिटिकल इक्विपमेंट दिया गया, उससे भी फोर्सेस डीमोरलाइज हैं। हिंदुस्तान के क्रिटिकल सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को ख़तरा है इन केस ऑफ अ कॉन्फ्लिक्ट विद द एनिमी। उसमें पाकिस्तान का लफ्ज़ इसमें नहीं है, उसमें मुसलसल एनिमी कहा गया है, और ख़ास करके इंडियन नेवी जो है उसके अंदर ऐसी डेफिशिएंसीज हैं कि उसको खासा ख़तरा है, और अगर इंडियन नेवी हिट हो जाती है तो फिर बहुत से जो हम रिसोर्सेज और चाहिए होते हैं वो भी उनके लिए भी ख़तरा है। और उसमें आखिरी पॉइंट ये है जो मैं समझने से मतलब लफ्ज़ के मुश्किल है मेरे लिए बहुत डी, देयर इज़ आत्मानीर भारता का जो प्रोग्राम था जिसमें आपने इंडिजनाइजेशन भी करनी थी और फॉरेन सोर्सेज से भी बहुत सा इक्विपमेंट लेना था मॉडर्नाइजेशन के लिए, वो कंप्लीट नहीं हुआ, वो खासे डिसरे में है। इसलिए ये रिपोर्ट जो है वो एडवाइस करती है हाई कमांड को कि टैक्टिकल ऑपरेशंस जो हैं वो किए जाएं और लार्जर कॉन्फ्लिक्ट को, एस्केलेशन को अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है। मतलब उन्होंने वरना ये कहा कि एनिमी जो है वो बहुत आसानी से इंडियन नेवी को हिट कर सकता है, जिसके नतीजे में हमारी बहुत सी जो रिसोर्स सप्लाईज जो हैं वो मुतासर हो सकती है। क्या ये लीक जो 2 पेज का अपेरेंटली ISI ने करवाया है, ये क्लेम किया जा रहा है, ये ऑथेंटिक है? मुझे इसके बारे में बहुत सा शक है कि ऑथेंटिक नहीं है। मुझे क्यों ये शक है? मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बिल्कुल पाकिस्तानियों का मनपसंद जो नैरेटिव वो बेचना चाह रहे हैं इस वक्त अपने मीडिया के ऊपर बेच रहे हैं, टेलीविजन चैनल्स के ऊपर, ये बाय एंड लार्ज वही नैरेटिव जो है ये 2 पेज का डॉक्यूमेंट कहता है। मतलब इतनी ज़्यादा एग्जैक्ट और इतनी अपनी दिल की जो ख्वाहिश होती है, मैंने कभी देखा नहीं है कि एक रिपोर्ट आपको दुश्मन की ऐसी मिल जाए जो आपकी तमाम ज़िंदगी की तमाम उम्मीदें और तमन्नाएँ और ख्वाहिशात जो है उसको पूरी कर दे। और इसमें फर्स्ट जो लिखा गया है कि इंडियन आर्मी या मिलिट्री जो है वो डीमोरलाइज है। डीमोरलाइज इसलिए है कि वो कह रहे हैं कि उनको शक है कि इंडियन एयरफोर्स उनको प्रॉपर कवर नहीं दे सकेगी। दिस लुक्स वेरी सरप्राइजिंग टू मी। मुझे यकीन नहीं है कि इस तरह की चीज़ कोई इंडियन मिलिट्री के अंदर से आई होगी। और ये कि इसराइलीज चूँकि क्रिटिकल इक्विपमेंट को मैन कर रहे हैं तो इसलिए भी फोर्सेस बड़ी डीमोरलाइज हो गई हैं। मुझे ऐसा लगता है ये ओवर प्ले कर दिया है इसको बनाने वालों ने, क्योंकि ये मुझे दोनों चीज़ों की सदाकत पे और इसकी ऑथेंटिसिटी के ऊपर मुझे शक है। इसी वजह से मैं डॉक्यूमेंट आपको दिखा भी नहीं रहा। बट एनीवे ये इस वक्त हज़ारों की तादाद में व्हाट्सएप के ऊपर गर्दिश कर रहा है। आई एम श्योर कि बहुत से लोगों में, आप में से भी बहुत से लोगों ने इस डॉक्यूमेंट को देखा होगा। मूविंग फॉरवर्ड,
یہ میں آپ کو یاد کرواؤں کہ پراوین سوہنی صاحب جنہوں نے ابھی ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ ٹیکٹیکل آپریشنز کی طرف انڈیا جا رہا ہے، انہوں نے 4 دن پہلے ایک اپنا ویڈیو انہوں نے کی یوٹیوب کے اوپر، جس کو بہت زیادہ لوگوں نے دیکھا ہے، 4 لاکھ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں، اور اس میں سے آدھے سے زیادہ میرے خیال ہے پاکستان کے ہیں، جس کا عنوان یہ ہے کہ وائی انڈیا ول ناٹ گو ٹو وار ود پاکستان۔ اس میں انہوں نے 5 ریزنز دیے ہیں۔ ایک ایسکیلیشن لیڈر کے حوالے سے دیا ہے انہوں نے ریزن، ایک بڑا امپورٹنٹ ریزن انہوں نے چائنا کا، کہ چائنا جو ہے اس نے 2019 کے بعد یا 2020 کے بعد پاکستان سے انہوں نے جو ہے وہ ایک ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہے کہ اگر کلیش ہوگا انڈیا کے ساتھ تو وہ اپنی پوری مدد بھی کریں گے ان کو، پاکستان کو، اور اس کے علاوہ وہ سائبر وارفیئر کر سکتے ہیں، اور سائبر وارفیئر سے وہ سیکھ بھی سکتے ہیں کہ سائبر وارفیئر ایک جنگ میں کیسے کرنی ہے۔ بیسکلی ان کو سائبر وارفیئر الٹیمیٹلی امریکہ کے خلاف کرنی ہے، تو وہ ہندوستان کے خلاف سائبر وارفیئر کر سکتے ہیں۔ اور پراوین سوانی نے ان کے جو 5 پوائنٹس، اس میں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ کشمیری چونکہ بہت زیادہ اپسیٹ ہے آفٹر 5 اگست 2019، تو ہندوستان کی فوج کی لاجسٹک کمیونیکیشن اور ان کی جو موومنٹ ہے، خاص کر کے ان کے جو پیراملٹریز ہیں، وہ انسیکیور ہو جائے گی ان کیس آف اے وائڈر کانفلکٹ۔ اس لیے انہوں نے یہ انالیسس دیا ہے کہ بڑی جنگ جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ اب پراوین سوانی جو ہے وہ چونکہ میں تو چاہتا تھا کہ ان کا میں کوئی ڈسکشن ان سے کروں، لیکن وہ ولنگ نہیں ہے اس چیز کے لیے۔ میں نے بہرحال 3 قسم کے سورسز سے ایک اسیسمنٹ لی کہ پراوین سوانی صاحب کی جو ویڈیو ہے، 11 منٹ کی ٹوٹل ان کی ویڈیو ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان جنگ نہیں کرے گا، اس پہ میں نے ایک انڈین ویو لیا، ایک میں نے کشمیری ویو لیا، اور ایک اس کے اوپر میں نے پاکستانی ویو لیا۔ وہ سم ٹوٹل ویو یہ ہے، رسپانس مجھے یہ ملا کہ پراوین سوانی جو ہیں وہ چونکہ نریندر مودی کے بہت کرٹیکل ہیں، وہ لبرل ہیں، وہ بیسکلی تو جنگ کے ویسے ہی خلاف ہیں، پاکستان میں ان کو بہت بلایا جاتا ہے، اس لیے تھوڑا وہ پاکستان سے سمپیتھیٹک بھی ہیں، چین بھی وہ جاتے ہیں، وہ چین سے بھی سمپیتھیٹک ہیں، اور جنرلی اگر آپ ان کا ڈسکورس دیکھیں تو اس میں وہ چائنا اور پاکستان دونوں سے کسی حد تک سمپیتھیٹک نظر آتے ہیں، اینڈ از ویری کرٹیکل آف دی انڈین ملٹری۔ تو اس وجہ سے ایک تو یہ ایلیمنٹ چیز کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے۔ دوسرا یہ کہ انہوں نے چائنا کی جو مدد ہے پاکستان کے لیے اس کو اوور اسٹیمیٹ کیا ہے۔ چینی بہت گہرے ہیں، وہ کبھی کھل کے ہندوستان پاکستان کے کانفلکٹ میں اس طرح سے نہیں آئیں گے۔ ان کا جو بہت زیادہ اس وقت ایک بڑی ڈسرپشن ہے دنیا میں ٹریڈ کی وجہ سے، انٹرنیشنل ٹریڈ میں، وہ بھی فوکس ہیں اپنے اکنامک انٹرسٹ میں۔ ان کے اکنامک انٹرسٹ نارتھ امریکن مارکیٹ کے ساتھ اور یورپ سے بہت بری طرح سے وابستہ ہے۔ وہ کسی بھی ایپل کارڈ کو اتنی بری طرح سے ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیں گے کہ ان کے ویسٹ کے ساتھ ریلیشن شپ بہت زیادہ یعنی خلاف ہو جائیں، وہ بہت ایگریسو نہیں آئیں گے۔ یہ پاکستانی ویو ہے۔ ایک ویو مجھے یہ بھی ملا کہ چینی بہت زیادہ خوش بھی نہیں ہے پاکستان سے، کیونکہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ جب 2020 میں گالوان میں ان کی کانفرنٹیشن ہوئی ہندوستان کے ساتھ، تو اس وقت انہوں نے پاکستان کو یہ انڈیکیٹ کیا تھا کہ آپ بھی ہندوستان کے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں، لیکن پاکستان نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا، الٹا جا کے سیز فائر جو ہے 2021 میں ہندوستان کے ساتھ یونیلیٹرلی کر لیا۔ چینی اس قسم کی چیزوں کو اتنی آسانی سے بھولتے نہیں ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اتنا ریلائبل نہیں ہے، اور اس کی خاطر وہ اتنی بڑی جا کے لڑائی ہندوستان کے ساتھ مول لیں، اس کی چانسز خاصے کم لگتے ہیں۔ اچھا، ایک مجھے ویو ملا ہے کشمیر سے، مجھے ویو ملا ہے کہ پراوین سوانی جو ہیں وہ اس کو ٹیکٹیکل یا آپریشنل یا ایسکیلیشن یا ملٹری کے لینز سے دیکھ رہے ہیں۔ اس میں انہوں نے ایڈیولوجیکل اینڈ پولیٹیکل اینگل بالکل نہیں دیکھا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نریندر مودی ایڈیولوجیکل ہیں۔ جو کچھ ہوا ہے پہلگام کے اندر کے لوگوں کی پتلونیں اتار کے ان کو ہندو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو مارا گیا ہے، یہ چیز جو ہے وہ بی جے پی کے پاور سرکلز کے اندر دس از اے شاکر، اور وہ اس کو بھول نہیں سکتے۔ ان کی ویسی بھی ایڈیولوجی اس قسم کی ہے، اور اس کے علاوہ یہ آر ایس ایس کی 200 چونکہ 25 ہے یہ اس وقت 2025، تو یہ آر ایس ایس کی 100ویں ان کی اینیورسری ہے، کریشن کی اینیورسری ہے، اور وہ اس کو دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر جو وہ سمجھتے ہیں کہ پی او کے پاکستان آکیوپائڈ کشمیر کو ان کو چھیننا ہے، اینڈ دس از دے سی ایز ناؤ اور نیور کائنڈ آف اپرچونیٹی۔ اب ہوگا کیا یہ تو خدا ہی جانتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے لیے پاکستان میں بہت زیادہ اس اسٹیج کے اوپر رسکس ہیں، انہیں ہمیں نظر انداز جو ہے کسی ضرورت آپ نہیں کر سکتے۔ اب ہم آئے اس چیز پہ کہ جو روئٹرز کو انٹرویو دیا خواجہ آصف صاحب نے، اس کے ساتھ ہی اس کو ملا کے دیکھیں جو انہوں نے دیا ڈیٹ 2 دن پہلے، اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستانی ملٹری نے انفارم کیا ہے گورنمنٹ کو کہ اگلے 3-4 دن بڑے کریٹیکل ہیں، اگر جنگ ہونی ہے تو اس ٹائم پیریڈ میں ہوگی، اگر اگلے 3-4 دن میں شروع نہیں ہوتی تو پھر اس کا جنگ کا خطرہ جو ہے وہ کم ہو جائے گا، چونکہ اس بات کو تقریباً 1.5 دن گزر گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹے the next 48 hours are very critical from that point of view۔ اب اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں، نواز شریف کی صاحبزادی اور پنجاب کی چیف منسٹر جناب محترم مریم نواز صاحبہ نے ایک بڑی بریوڈو قسم کی اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ 2 اس کے ایلیمنٹ ہیں،
ایک انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی فوج پہ ہمیں مکمل اعتماد ہے، پاکستان کی فوج جو ہے ہمیں تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز پاکستان کی فوج ہر قسم کے جو ہے معاملات سے نپٹ سکتی ہے۔ آج کل لوگوں کو ویسے بھی شک ہے کہ فوج سے ان کی اتنی زیادہ محبت اور ہمدردی کی اور بھی شاید کوئی وجوہات ہیں۔ دوسری طرف انہوں نے کہا کہ پاکستان ہم تو نیوکلیئر ہیں، ہمیں ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور میرے ابا نے ہی پاکستان کو نیوکلیئر بنایا تھا۔ اس میں یہ بھی نوٹ کیا ہے اخباروں نے، جسے انہوں نے رپورٹ کیا ہے، میں ہر چیز پرنٹڈ ہی لاتا ہوں، میں اپنی ذہن سے کچھ نکالتا نہیں زیادہ، میں ہمیشہ سورس بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں لوگوں نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ ابھی تک مریم نواز نے 22 اپریل کو جو خوفناک دہشت گردی ہوئی پہلگام میں، اسے مریم نواز صاحبہ نے بالکل کنڈیم نہیں کیا۔ کم از کم کنڈمنیشن تو بنتی تھی، بیکاز دس واز چلنگ، یہ جو چیز ہوئی ہے چلنگ ہے، اور ہزاروں پاکستانیوں نے اور شاید لاکھوں کشمیریوں نے اسے کنڈیم کیا ہے، اور پاکستان میں کوئی اس سے کو بہت زیادہ خوش نہیں ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ نے اسے کنڈیم ہی نہیں کیا۔ اچھا، دوسری طرف ان کے ابا کیا کر رہے ہیں، وہ بھی ہے کہ ان کے ابا نے بھی کنڈیم نہیں کیا، لیکن ان کے ابا کا فرق کیا ہے مریم سے کہ انہوں نے اس صورتحال پہ سرے سے کامنٹ ہی نہیں کیا۔ اور پی ایم، اچھا، میں نے ہندوستان کے اخبار ڈیکن ہیرلڈ میں دیکھا ہے کہ نواز شریف صاحب لندن سے واپس پہنچ چکے ہیں۔ میں اس سے پہلے انڈیپینڈنٹلی اس کو ویریفائی نہیں کر سکا تھا، انہوں نے آنا تو تھا، وہ نکل بھی رہے تھے، لیکن مجھے اس کی 100% کنفرمیشن نہیں تھی، لیکن ہندوستانی پیپر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پہنچ چکے ہیں، اور پی ایم ایل این کے سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف سے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جنگ نہ ہو، کسی طرح سے ڈی ایسکیلیشن ہو، کسی طرح سے رابطے جو ہیں وہ ہو سکیں۔ یہ جو دن ختم ہوا 29 اپریل کا، اس میں پاکستان میں 7 اور 8 بجے پاکستانی ٹائم کے حساب سے شام کو پاکستان کے ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں جنرل شریف احمد صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، جس میں انہوں نے، جس کے 2-3 میجر پوائنٹس ہیں، خاصی پروفیشنل پریس کانفرنس تھی ان کی۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان نے ایک شارڈ آف ایویڈنس، یعنی ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی ایویڈنس کا ہمیں نہیں دیا جس سے ہمیں لگے کہ ہماری اس میں کوئی کمپلیسٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بہت سی ایویڈنس ہے کہ ہندوستان کے ٹیرر نیٹ ورک سے اکراس پاکستان کام کر رہے ہیں، جو نہ صرف آرمی آفیسرز اور جوانوں کو ٹارگیٹ انہوں نے کیا، بلکہ سویلینز کا بھی لاس آف لائف اس کی وجہ سے ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہت سا میٹیریل ہمارے پاس ایسا ہے جس کی فورینسک انالیسس ایویڈنس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس پہ ہندوستانی انوالومنٹ ہے۔ تاہم جو چیز فرق ہے نوٹ کرنے والی، کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس موقع پہ کسی قسم کی جو ایک یوزل براوڈو ہوتی ہے کہ ہم نندا شکن جواب یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے ہندوستان کا، وہ انہوں نے نہیں کیا، نہ ہی انہوں نے نریندر مودی کے بارے میں کوئی ایسے انہوں نے کامنٹس کیے ہیں جو ایک نئے موڈ کو بھی ریفلیکٹ کرتا ہے۔ اب اسی موڈ کے حوالے سے کشمیری سورس جیسے میری بات ہوئی، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو ٹی آر ایف ہے، جو ریزسٹنس فرنٹ ہے، جس کے بارے میں ہندوستانی سورسز یہ کہتے ہیں کہ یہ لشکر طیبہ کا ہی ایک ایڈجنٹ ہے جو 2019 میں کریٹ کیا گیا ہے، اسی کی کنٹینیوشن ہے، اسی کا آف شوٹ ہے، اور اسے 2023 کے اندر جیسا کہ اکانومسٹ نے لکھا ہے کہ اس کو 2023 میں ہندوستان کی حکومت نے اسے کالعدم یا پراسکرائب کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 ایلیمنٹ اس میں بڑے امپورٹنٹ ہے کہ پہلے اس کا 22 تاریخ کو کلیم کرنا ریزسٹنس فرنٹ کا کہ ہم نے کیا ہے پہلگام میں جو کچھ کیا ہے، اور اس کے 2 دن کے بعد اس کا انہیں ریجیکٹ کر دینا اور کہنا کہ نہیں، ہندوستانی گورنمنٹ نے، کسی نے ہماری سائٹ کو ہیک کر لیا تھا، وہاں سے انہوں نے یہ کلیم کر دیا، اور ہم نے ایسا کوئی کلیم نہیں کیا، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ چیز شو کرتا ہے کہ جو ریئیکشن ہوا ہے ہندوستان کے اندر، پاکستان کے اندر، دنیا بھر میں، اس کی وجہ سے یہ ڈیفینسو پہ گئے ہیں، اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ یہ ایک اوور اپنی، یعنی جتنا ان کا مینڈیٹ تھا کچھ کرنے کا پہلگام میں، اس سے بہت زیادہ کچھ کر بیٹھے۔ یہ کشمیری سورس یہ کہتا ہے کہ ٹی آر ایف اور لشکر طیبہ کے ایسٹس، وہ کہتے ہیں کہ آئی ایس آئی سے لنکڈ ہیں، یہ کوئی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، یہ انہی کی ایک آف شوٹ ہے، وہی اس کو مینیج کرتے ہیں، اور یہ جو ایسٹس ہیں یہ پیر پنجال اور ہمالیاز اور ڈفرینٹ پہاڑیوں کے اندر بڑے ایکٹیو ہیں اگینسٹ انڈین ملٹری، اور اس کے نتیجے میں گزشتہ 4 برس میں انہوں نے 50 سے 70 ہندوستانی آفیسر یا جوان جو ہیں وہ گھائل کیے ہیں۔ اور اس سٹیج کے اوپر پہلگام میں ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ ان کا گول ہوتا کہ کچھ چھوٹی واردات کی جائے جس کا ایک سرٹن امپیکٹ ہو، 3 4 5 6 لوگ جو ہیں ان کو کھڑکا دیا جائے، اور اسکیل اس کا جو ہے وہ بہت بڑا ہو گیا ہے، تو بیسکلی طور پہ یہ آپریشن جو ہے وہ مس ہینڈل ہو گیا۔ بیسکلی اس کو سمجھنے کی بات ہے کہ اگر یہ کہیں یاتریوں پہ یا کچھ ٹورسٹ پہ اس قسم کا حملہ ہوتا جس میں 3 4 ٹورسٹ، ان کے 2 4 کشمیری گائیڈ اور 4 5 6 ٹورسٹ اگر اس میں گھائل ہو جاتے، تو یہ ایک روٹین میں ہندوستان میں لیا جاتا، ریئیکشن ہونا تھا، رد عمل ہونا تھا۔ لیکن جس قسم کا طوفان کھڑا ہو گیا ہے جو ہندوستان کے طول و عرض میں ہے، اور جس کا اب پریشر ہندوستان کی اپنی حکومت کے اوپر بھی پڑا ہے، یہ شاید نہ ہوتا، اس لیے اس سے ڈسٹنس کرنے کی بھی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ پرسنلی میں کیا سوچتا ہوں، مجھے شک ہے، جیسا میں نے بارہا پچھلے 5 دن سے کہہ رہا ہوں، مجھے شک ہے کہ اس میں ایک ڈینجرس برنکسمین شپ، خوفناک برنکسمین شپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ برنکسمین، اور جس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان کی پالیٹکس کے اندر اپنے آپ کو لیجیٹیمیٹ بنایا جائے، لیجیٹیمیسی حاصل کی جائے۔ بہت سے لوگ اس کو نہیں سمجھتے کہ لیجیٹیمیسی کا کتنا شدید پرابلم ہے پاکستان کی موجودہ رجیم کو، شریف سرداری آصم رجیم کو۔ انہوں نے
ہندوستان اور برنکسمینشپ کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اندازہ تھا انہوں نے ایک ایسی حرکت کی ہے جس کے نتیجے میں ہندوستان غصے سے پاگل ہو جائے، اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر ایک ڈیفینسو فیلنگ انسیکیورٹی پیدا ہو، لوگ افواج کے ساتھ حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. یہ انہوں نے ایک ڈینجرس برنکسمینشپ کی ہے آن دی اسمپشن اینڈ دی کیلکولیشن کہ ہندوستان آپریشنلی ریڈی نہیں ہے کوئی بہت بڑی ہم سے جنگ کرنے کے لیے، بیکاز وہ اپنے اکانومی کے اوپر فوکس ہیں، انٹرنیشنل ٹریڈ کے اوپر فوکس ہیں، اور انہوں نے استعمال کر لیا پوری صورتحال کو. یہ میرا پرسنل انالیسس ہے. ہندوستانی اینالسٹ بہت زیادہ سمجھتے ہیں کہ ٹرین کے اوپر جو حملہ ہوا اور اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو کہا تھا کہ یہ ہندوستان کا اس میں ہاتھ ہے بی ایل اے کے پیچھے، یہ اس وجہ سے ہوا ہے اور یہی ایک انٹیلیجنس فیلئر ہے، جیسا میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا. لیکن بارہا میں دیکھ رہا ہوں کہ انڈین پولیٹیشینز اور انڈین میڈیا جو ہے وہ اس قسم کا انالیسس آفر کرتا آپ کو نظر آتا ہے. اب کوئکلی میں دیکھ لوں کہ یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل نے اینٹونیو گٹیرس نے آفر کی ہے، انہوں نے پاکستان میں تو بات کی ہے، پاکستان کے پرائم منسٹر جناب شہباز شریف صاحب سے. ہندوستان میں بات کی ہے، انہوں نے ایس جے شنکر سے جو فورن منسٹر ہیں، وہاں مودی سے ان کی بات نہیں ہوئی، پرائم منسٹر مودی سے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ میڈیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، بیکاز جنگ بہت زیادہ خطرناک ہوگی، اس کے بہت ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز جو ہیں نکل سکتے ہیں، دیٹس ویری ڈینجرس. اب اس میں دو ایڈیٹوریل، ایک تو ایڈیٹوریل ہے جو اکانومسٹ لندن نے، وچ از ویری سرپرائزنگ، اٹس اے ویری اسٹرانگ ایڈیٹوریل. میں آپ کو اسکرین پہ دکھا رہا ہوں ساتھ ساتھ ساری چیزیں، جس کا عنوان یہ ہے کہ انڈیا مسٹ پروو پاکستانی کمپلسٹی ان اٹیک ان کشمیر. اس کی سب لائن کہتی ہے اٹ وڈ دین ہیو ایوری رائٹ ٹو اسٹرائک. یہ ایڈیٹوریل ہے، یہ اگر نارمل رپورٹ نہیں ہے، نارمل رپورٹ ہوتی تو اس کی اہمیت کم ہوتی، کیونکہ اکانومسٹ کی جو کورسپونڈنٹ رپورٹس ہوتی ہیں، یہ انالیسس ہوتا ہے، وہ دنیا بھر سے کمیشن کیا جاتا ہے. یہ مجھے یہاں میری ملاقات ہوئی ہے واشنگٹن میں اکانومسٹ کے لوگوں کے ساتھ، نیو یارک ٹائم کے لوگوں کے ساتھ، انہوں نے مجھے بات سمجھائی ہے. لیکن یہ لیڈر ہے، یہ ایڈیٹوریل ہے جس میں اکانومسٹ نریندر مودی کی حکومت کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا اصل چیلنج جو ہے وہ چین ہے، پاکستان نہیں ہے. اس وقت آپ کے پاس ایک بہت زبردست اپرچونٹی ہے انٹرنیشنل ٹریڈ کی ڈسرپشن کی وجہ سے، چونکہ ٹرمپ کی حکومت چین سے پیچھے ہٹنا چاہتی ہے، تو ہندوستان اپنی اکنامک اور ٹریڈ جو ہے کیپیسٹی کے اندر اور اپنی پاور میں بہت زیادہ اضافہ کر سکتا ہے. آپ کو پاکستان کے ساتھ ملٹری کانفلکٹ میں نہیں پڑنا چاہیے، آپ کو پریشر ڈالنا چاہیے، جو میں نے کہا تھا پچھلے ویلاگ میں کہ یہ کریں گے، یہ ہونا ہے. اور یہ کہ آئی ایم ایف کی جو میٹنگ ہو رہی ہے بورڈ کی 9 مئی کو، وہاں پر ہندوستان کو کوشش کرنی چاہیے کہ $7 بلین کی جو پاکستان کو پائپ لائن فائنینشیل ملی ہے اسے ڈسرپٹ کیا جائے. یہ اکانومسٹ کا کہنا ہے. اچھا، اب ایک دوسری سٹوری ہے نیو یارک ٹائمز کی، وہ بھی مجھے بڑی سرپرائزنگ لگی. وہ فائل ہوئی ہے کراچی سے، اس کو فائل کرنے والے ضیاء الرحمان ہیں، نام تو پاکستانی ہے، جو یہ کہتی ہے کہ جس کا عنوان ہے کہ انڈیا ایکیوزز پاکستان آف ٹیررزم، دس از واٹ وی نو. اور پھر یہ سٹوری کہتی ہے کہ ہندوستان نے جس طرح سے ممبئی کے بعد بہت ڈیٹیلڈ ایویڈنس پرووائڈ کی تھی پاکستانی کمپلسٹی کی، اور پھر اس کے بعد پٹھان کوٹ کے بعد بھی دی تھی، اس قسم کی کوئی ایویڈنس ہندوستان نے اس کیس میں پرووائڈ نہیں کی. اب یہ چونکہ پاکستان سے فائل ہوئی ہے اور اس کے اندر بعض سورسز جیسے مجید نظامی صاحب، ایک ان کو کوٹ کیا گیا ہے، اس کے بعد ایک امریکن ایکیڈیمک جو ہے کلیری یا سم تھنگ، ان کو کوٹ کیا گیا ہے، جو میرے حساب سے بالکل نائدر ہیئر نار دیئر قسم کی اینٹی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ خاصی پارٹیزن قسم کی سٹوری ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم نوئنگ دی ڈائنامکس آف دا نیو یارک ٹائمز، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ نیو یارک ٹائمز کے ایڈیٹوریل بورڈ یا ایڈیٹرز کی پرمیشن کے بغیر یہ سٹوری اس قسم کے ٹائٹل کے ساتھ نہیں چھپ سکتی تھی. اس کا مطلب ہے کہ ویسٹرن ورلڈ کی دو انتہائی امپورٹنٹ پبلیکیشنز جو ہیں وہ بیسکلی طور پر دونوں انڈیا کی خلاف نہیں ہیں، ایک طرح سے ایلائے ہیں انڈین اسٹیبلشمنٹ کی. وہ دونوں انڈیا کو مشورہ یہ دے رہی ہیں کہ آپ جنگ کی طرف نہ جائیں، آپ اس کا اور طرح سے چیزوں کو حل نکالیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ انٹرنیشنل سپورٹ دنیا کے انٹیلیجنسیا اور انٹلیکچوئل سرکل سے جو اس اسٹیج پہ ہمارا خیال تھا کہ ہندوستان کو آسانی سے مل جائے گی، وہ ان کو نہیں مل رہی، اور ان سے ایک طرح سے ایویڈنس مانگی جا رہی ہے جو ان کے پاس اکٹھی نہیں ہو رہی. اسی چیز کو میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ فالس فلیگ نہیں ہے، بیکاز ان کے پاس کوئی تیاری نہیں تھی اس سے نپٹنے کے لیے. اسی ٹائم پیریڈ میں پاکستان کے جو اسٹیٹ منسٹر فار لا ہیں اینڈ پارلیمنٹری افیئرز بیرسٹر عقیل، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل فورم میں، ورلڈ بینک میں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں، آربیٹریشن کورٹ میں لے کر جائے گا، اور ہمارا بڑا اسٹرانگ کیس ہے. دوسری طرف سے ہندوستان کے جو سینٹرل واٹر کمیشن یا واٹر باڈی کے جو بھی ایکس ان کے چیئرمین یا ہیڈ تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمارا کیس جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہے انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے. مجھے ویسا لگتا ہے کہ مشکل ہے، بیکاز جب تک یہ اس میں اسی حوالے سے اکانومسٹ کی، نیو یارک ٹائمز کی سٹوریز امپورٹنٹ ہو جاتی ہیں ایڈیٹوریل، کیونکہ اگر ایویڈنس کنونس نہیں کر پا رہی تو ورلڈ بینک اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر بھی ہندوستان کو خاصا چیلنج ہوگا اس حوالے سے. اب یہ ساری اس وقت کی صورتحال ہے. کنکلوژن اس کا ہم کیا نکال سکتے ہیں؟ کنکلوژن ہے کہ ایک ایکسٹریملی انٹینس قسم کا
اگلی کلیش جو ہے وہ اگلے 48-72 گھنٹوں میں کشمیر میں لائن آف کنٹرول میں آزاد کشمیر اور ہندوستانی آکوپائڈ کشمیر جو ہے اس کے درمیان میں یہ شروع ہو سکتا ہے. سیز فائر وائلیشن پہلے ہی شروع ہو چکی ہے. اس کے اندر کوئی مس کیلکولیشن ہو جائے، موڈ اپیرنٹلی یہ ہے کہ بہت انٹینس یہاں پہ آرٹلری شیلنگ فائرنگ توپ خانہ استعمال ہو. کیا یہ سچویشن کنٹرول سے باہر ہو جائے گی؟ ابھی کہہ نہیں سکتے، لیکن ابھی تک یہی صورتحال ہمارے سامنے ہے. پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.